वेलकम बैक। नाज़रीन, हम प्रोग्राम में बात कर रहे हैं इक्तिसादी जायजा रिपोर्ट बराए माली साल 2015 और 16, जिसको अब से कुछ देर कबल वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार साहब ने पेश किया। प्रोग्राम में इस वक्त मुझे ज्वाइन कर रहे हैं कामरान नासिर साहब। आप CEO हैं JS ग्लोबल कैपिटल लिमिटेड के, जो कि पाकिस्तान में शेयर्स के लेन देन और इन्वेस्टमेंट बैंकिंग की सबसे बड़ी कंपनी है। इस कंपनी का एक खासा लंदन में हालिया होने वाली पाकिस्तान इन्वेस्टमेंट कॉन्फ्रेंस का इनेकाद भी है। कामरान नासिर साहब से उस पर भी हम बात करेंगे, लेकिन उससे कबल कामरान साहब आपको मैं वेलकम करता हूं शो में। और आपकी राय अगर मैं इस ताज़ा इकोनॉमिक सर्वे पर ले पाऊं तो जाहिर बात है, जो हमारा GDP ग्रोथ का टारगेट हम 5.5% का अचीव नहीं कर पाए, 4.7% पर रहे हैं। अब आपकी असेसमेंट क्या है? हमारी माशी पॉलिसियों की वीकनेस की वजह से है ये टारगेट अनरियलिस्टिक था? कामरान साहब। बहुत शुक्रिया जवाद साहब, थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी। मेरा ख्याल है कि इसका क्योंकि हम लोग जो व्यू लेते हैं, सिंस वी आर रिसर्च हाउस ऑल्सो, और बड़ा बैलेंस्ड होता है हमारा। जिस टाइम पे ये टारगेट सेट किया गया था 5.5% का, 5.7% का, उस वक्त भी जो हमारा अंदाजा था कि इसको मीट करना जो है वो इतना आसान नहीं होगा। इट वाज सेट एट एन एग्रेसिव लेवल, और आपको उसको इस तनाजुर में देखना चाहिए कि पाकिस्तान के अंदर बहुत सारे एडमिनिस्ट्रेटिव मसाइल होते हैं जिनकी वजह से आप अपने टारगेट्स को अल्टीमेटली अचीव करने में नाकाम रहते हैं। मेरा ख्याल है कि अगर हम उस तनाजुर में देखें तो गवर्नमेंट की परफॉर्मेंस को आप रीजनेबल से थोड़ा सा बेहतर कंसिडर कर सकते हैं, और ये नहीं कहा जा सकता कि बहुत ही पुअर परफॉर्मेंस थी या कुछ नहीं अचीव किया। ऐसा कहना बिल्कुल सही नहीं होगा। अचीवमेंट इज देयर। पाकिस्तान एक मुआशी मुस्तहकम मुल्क बनने जा रहा है। उसके तमाम जो जैसे कहते हैं इंडिकेटर्स हैं वो हमारे सामने हैं, और जिस टारगेट को ना मीट करने में जो उससे पहले आपके प्रोग्राम पे एग्रीकल्चर पे बात हो रही थी, वो बात बिल्कुल ठीक है कि एग्रीकल्चर इज एन एरिया वेयर वी हैव फेल्ड। और उस फेलियर की मेजर रीजन देखें, हमें ये भी देखना पड़ेगा कि इंटरनेशनली कमोडिटी प्राइसेस बहुत ज़्यादा गिरी थी, और आपकी जो क्रॉप की एक्सपेक्टेशन थी, हम कंपेयर कर रहे थे जो आपकी जो ये कॉटन की क्रॉप थी, इसको कंपेयर कर रहे थे उससे पिछले साल में जिस साल की बम्पर क्रॉप थी। तो बम्पर क्रॉप से आपका एक साल में जिसमें आपने आउटस्टैंडिंग अचीवमेंट ली हो, उसको करंट ईयर में कंपेयर करना कि जी हम इस साल भी बम्पर की तरफ हेड करेंगे, ये मेरा ख्याल है थोड़ा सा एम्बिशियस था। ठीक है। इन हालात, इन अवामिल की रोशनी में कामरान साहब, बिफोर वी मूव ऑन, अगर आप क्विकली बताएं कि अब जो टारगेट सेट किया जा रहा है फॉर नेक्स्ट ईयर 5.7% का, अब ये भी आपको लगता है जरा अनरियलिस्टिक, थोड़ा अपने एक्चुअलिटी से हटकर है, ज्यादा है? नहीं जी, मुझे ये लगता है कि दिस इज एन अचीवेबल टारगेट। और देखें, कुछ चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट होती हैं कि आपकी जो मैक्रो लेवल पे इम्प्रूवमेंट है वो पिछले साल में कितनी रही है, आपके ज़रा मुबादला किधर खड़े हुए हैं, आपकी इकोनॉमिक सिचुएशन कितनी स्टेबल है। उन तमाम चीज़ों को देखते हुए अब ये टारगेट रियलिस्टिक लगता है, और इंशाल्लाह हम उम्मीद करते हैं कि इस गवर्नमेंट को इस टारगेट को पूरा करना चाहिए। कल जब इसकी मजीद डिटेल्स आएंगी तो हमें सेगमेंट वाइज देखना पड़ेगा कि इन्होंने किन किन एरियाज में किन किन चीज़ों पे फोकस किया है। दैट कैन बी समथिंग वेयर वी कैन हैव डिफरेंट ओपिनियन, लेकिन फिलहाल नजर आता है कि 5.7 अचीव करना शुड नॉट बी अ प्रॉब्लम। ठीक है। कामरान साहब, चले, हमें आपकी बातों से कुछ उम्मीद और हौसला तो मिल रहा है, लेकिन हमें थोड़ा सा पस मंजर बताएं, इस खुशगुमानी की वजह क्या है? अभी डॉक्टर सलमान साहब कह रहे थे कि इस हुकूमत को जिस किस्म के बैनुल अक़वामी अवामिल ने सपोर्ट किया, बिलफर्ज पेट्रोलियम प्राइसेस ने, उसकी रोशनी में तो जो सालाना तरक्की की शरह वो कहीं ज्यादा होनी चाहिए थी। देखिए, पेट्रोलियम प्राइसेस ने सपोर्ट किया, और यकीनन इस पर बहस की जा सकती है कि जी इन्होंने गवर्नमेंट ने उसको कितना कैपिटलाइज किया, बहुत ज़्यादा किया कि नहीं किया, लेकिन उसका पास थ्रू नहीं मिला, ये कहना गलत होगा। क्योंकि आप अगर देखेंगे जनरली लोड शेडिंग और पावर सप्लाई जो है, दैट सिचुएशन हैज इम्प्रूव्ड, और इसकी इम्प्रूवमेंट की मेजर वजह ही जो है वो ये जो तेल की कीमतें नीचे आई हैं उसकी बिना पे हुआ है। अगर ये पैसे इतनी नीचे ना होती और ये अभी भी ऊपर हो रही होती तो आप मजीद एक बहुत बड़ा बहरान बिजली का पाकिस्तान में देखते हैं। तो पाकिस्तान सर्टनली उस चीज़ का बेनिफिशरी रहा है, लेकिन जहां हम बात करेंगे एग्रीकल्चर सेक्टर की, जो कि पाकिस्तान की बैकबोन है, वहां पे आने वाले दिनों में, अब जैसा डार साहब ने कहा कि जी हम कल इसके ऊपर एक पैकेज का ऐलान करेंगे, उसमें उन्होंने क्या मेजर्स लिए हैं, असल तनकीद उस पर की जा सकती है कि वो मेजर्स क्या दुरुस्त हैं, क्या उनसे कोई इंप्रूवमेंट आएगी कि नहीं आएगी। क्योंकि बतौर एक ज़रई मुल्क आपके लिए ये चीज़ लाजमी है कि पाकिस्तान के अंदर ज़रई जो आपका शोबा है, इसके अंदर इम्प्रूवमेंट बहुत ही अच्छी होनी चाहिए और मिसाली होनी चाहिए, और बहुत सारी स्ट्रक्चरल एरियाज हैं जहां पे उनको भी इम्प्रूव करना जो है वो बिल्कुल नागुज़ीर है इस वक्त। ठीक, उसके लिए हमें विफाकी बजट का इंतजार करना होगा। अभी जरा ये फरमाइए कामरान साहब, अब ये इन्वेस्टमेंट टू GDP रेशो जिसके बारे में आज बता रहे थे डार साहब के, हम इसका भी हदफ नहीं हासिल कर पाए, इसकी सिग्निफिकेंस क्या है, और क्यों अगर इतने हालात साजगार हैं तो इन्वेस्टमेंट टू GDP रेशो बेहतर नहीं हुई?
دیکھیں انویسٹمنٹ ٹو جی ڈی پی ریشیو کے بہت سارے عوامل ہیں. سب سے پہلے تو آپ نے دیکھنا ہے کہ فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ آپ کی کہاں کھڑی ہوئی تھی. فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ آپ کی 5% پہ آئی ہے, جو کہ ایک بہت اچھا نمبر نہیں ہے. پاکستان اس سے بہت زیادہ امپروو کر سکتا ہے, اور اگر آپ اس کے میجر نمبرز دیکھیں گے تو فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ میجرلی آپ کے 2 ہی سیکٹر کے اندر آ رہی ہے. آپ کے پاور سیکٹر میں آئی ہے اور آپ کے آئل اینڈ گیس سیکٹر میں آئی ہے. آئل اینڈ گیس سیکٹر میں پریویسلی بھی اگر آپ دیکھیں گے تو یہیں پہ آپ کی فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ آتی ہے. پاکستان جس طرف جا رہا ہے وہ آپ جا رہے ہیں ایک چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور کی طرف, اور مستقبل میں گوادر کا پورٹ جس طریقے سے بلڈ ہو رہا ہے, آنے والے دنوں میں آپ کو یہ فگر اوپر نظر آنی چاہیے جس کے اوپر گورنمنٹ بھی فوکس کر رہی, ریلائی کر رہی ہے. اور بطور ایک ریسرچ ہاؤس جے ایس گلوبل بھی جب اپنی ریسرچ رپورٹس وغیرہ نکالتا ہے تو ہم بھی ادھر فوکس کرتے ہیں کہ اس کے ریزلٹس جب آنا شروع ہوں گے تو آپ کو یہ والا نمبر بہتر ہوتا ہوا نظر آئے گا. پلس اس کے ساتھ آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ جو انرجی شارٹیج آپ نے اپنی کور کرنی ہے, جس کے لیے بہت سارے پروجیکٹس اناؤنس کیے گئے, لیکن ان کو عملی جامہ وہ کب پہنتے ہیں, کب ایکچولی آپ کو وہ بجلی جو انرجی شارٹ فال کی ہے وہ سسٹم میں آتی ہوئی نظر آتی ہے, جس کی بیک کے اوپر آپ کا معاشی پہیہ صحیح طریقے سے گھومنا شروع ہوگا. وہ چیز ہوگی جو کہ آپ کے پھر یہ جو انویسٹمنٹ ٹو جی ڈی پی ریشیو ہے اس کے اندر کوئی پراپر آپ نے اسپائک دیکھنی ہے تو یہ تب آپ کو نظر آئے گی جب آپ کے تمام یہ جو انرجی ریلیٹڈ مسائل ہیں یہ حل ہو جائیں گے. جو امپروومنٹ ہم نے کی ہے لارجلی اگر پچھلے سال میں بات کروں تو وہ آپ نے کی ہے اپنے سیکیورٹی سچویشن کے اندر امپروومنٹ کی ہے. وہ امپروومنٹ ایسی ہے کہ جس کو جب بھی کبھی کوئی فورن انویسٹر آتا ہے اس کے 2 ہی سب سے بڑے کنسرن ہوتے ہیں, ایک ہوتا ہے آپ کا سیکیورٹی اور دوسرا ہوتا ہے آپ کا پولیٹیکل رسک کیسا ہے. اسی وجہ سے آپ کی جو کیپٹل مارکیٹس ہیں یہ بھی ڈسکاؤنٹ پہ آپریٹ کرتی ہیں. پاکستان نے اس مد کے اندر کافی خاطر خواہ امپروومنٹ کی ہے اور اس چیز کو اب فورن انویسٹرز نے ریئلائز کرنا شروع کیا ہے. کامران صاحب, اب میں اگر جانب آؤں کہ جے ایس گلوبل نے جس پاکستان انویسٹمنٹ کانفرنس کا انعقاد کیا لندن میں, اور ظاہری بات ہے وہ جو کوشش ہے, جو ٹارگٹ ہے وہ ہے ایمرجنگ مارکیٹ کیٹیگری میں پاکستان کو واپس لانا, تو ذرا یہ بتائیے کہ اس سے پاکستان میں انویسٹمنٹ کا ماحول کس طرح بدلے گا؟ یہ کیا ہے ایمرجنگ مارکیٹ کیٹیگری؟ جی بہت اچھا سوال ہے آپ کا, میرے خیال میں بڑا ٹائملی ہے. دیکھیں پاکستان ایمرجنگ مارکیٹس کا پارٹ تھا. یہ ایک انڈیکس ہے جو کہ مورگن اسٹینلی بناتا ہے, اور اس کے مطابق دنیا کی جو بڑے فنڈز ہیں وہ اس کیٹیگری میں جو ملک شامل ہوتے ہیں ان کے اندر انویسٹمنٹ کرتے ہیں. تو اگر آپ ایم ایس سی آئی ایمرجنگ مارکیٹس کا حصہ بنیں گے, جو کہ آپ تھے سال 2008 تک, 2008 میں جو گلوبل فائنینشیل میلٹ ڈاؤن آیا اور اس کے بعد ہم نے اپنی اسٹاک مارکیٹس کو شٹ ڈاؤن کیا, تو ہمیں ایمرجنگ مارکیٹ سے نکال کے ڈیموٹ کر دیا گیا تھا اور فرنٹیئر مارکیٹس کا پارٹ بنا دیا گیا تھا. پاکستان تمام کرائٹیریاز کو پورا کرتا ہے, لیکن پاکستان کو واپس ری کلاسیفائی اس لیے نہیں کی جا رہا تھا اس انڈیکس کے اندر کہ پاکستان کے اندر جو ریگولیٹری ریفارمز ریکوائرڈ تھیں وہ دیکھنا چاہتے تھے کہ اس عرصے میں ہوئی, کیا پاکستان نے اتنی ترقی کی, کیا یہ اتنا مستحکم اب ہے کہ یہاں پہ ایسا کوئی نی جگ ریئیکشن فیوچر میں نہیں آئے گا. جب پاکستان ایمرجنگ مارکیٹس میں چلا جائے گا تو اس وقت آپ فرنٹیئر مارکیٹس میں جب اس کا حصہ ہیں اس انڈیکس کا, تو آپ کو جو فنڈز گلوبلی دیکھتے ہیں ان کی تعداد بلینز آف ڈالرز میں ہے. جب آپ ایمرجنگ مارکیٹس میں چلے جائیں گے تو ٹریلینز آف ڈالرز کے جو فنڈز ہیں وہ پاکستان کو دیکھنا شروع کر دیں گے اور ان کی انویسٹمنٹ پاکستان میں آنا شروع ہو جائے گی. اور ہمارا ایک اندازہ ہے کہ تقریباً اراؤنڈ 300 سے 400 ملین ڈالر کی فریش انویسٹمنٹ اگر پاکستان کلاسیفائی ہو جاتا ہے ایمرجنگ مارکیٹس میں تو پاکستان میں اگلے 12 مہینے میں آئے گی. اسی حوالے اس کے امکانات کتنے ہیں کامران صاحب؟ جی بالکل, اسی کے امکانات کو مزید اجاگر کرنے کے لیے ہم نے یہ کانفرنس منعقد کی تھی جس میں ہمیں گورنمنٹ آف پاکستان منسٹری آف فائنانس کی بھرپور سپورٹ شامل تھی. محمد زبیر صاحب ہمارے ساتھ وہاں پہ گئے, پاکستان اسٹاک ایکسچینج سے ندیم نقوی گئے, اور ہمارے فورن اینڈ پہ جو ہمارے پارٹنر تھے رینیسانس کیپٹل, انہوں نے اس کانفرنس کو لندن میں ہوسٹ کیا. اور وہاں پہ مقصد یہ تھا کہ تقریباً 15% گلوبل ایسٹس انڈر مینجمنٹ کی ریپرزنٹیشن تھی وہاں پہ ان دا فارم آف جو بڑے انویسٹرز ہیں دنیا کے اندر. ان کو یہ بتانا تھا کہ پاکستان کے لیے آپ ووٹ کریں تاکہ پاکستان 14 جون کو اس کی اناؤنسمنٹ آنی ہے, اور اگر آپ پاکستان کے لیے ووٹ کریں گے تو ہمیں اس کی گراؤنڈز رکھنی تھی سامنے کہ ہم نے کیا کیا اسٹرکچرل ریفارمز پیچھے کی ہیں, ہمارے ادارے ایس ای سی پی ایکسچینج ان سب نے کیا کیا ہے. اس چیز کو اجاگر کرنا جو تھا یہ مقصد ہے جس میں ماشاءاللہ ہم بہت زیادہ کامیاب ہوئے. چل فنگرز کراس, جون میں اس کا بھی تعین ہونا ہے. کامران ناصر صاحب بہت شکریہ.